हम क्लास प्ला में दुकान ये करते थे, दुकानदारी किस चीज़ की दुकानदारी? कराकरी सामान की। कारोबार कैसा चल रहा था? अच्छा अच्छा था, बस हम बहुत खुश थे। बस हमारे भाई है जो काकर लोग थे, खास कर उसके इलाके में हम रह रहे थे। खुदा खुश रखे, बहुत अच्छे बंदे थे हमारे साथ, बहुत अच्छा टाइम गुजारा। इस अरसे में क्या कभी अफगानिस्तान गए? नहीं गया नहीं है, बस इधर ही पाकिस्तान में चक्करे मकरे दुकानें इधर लगाए, उधर नहीं गया। आज़ाद डिजिटल से हज़रत अली अतार का सलाम। नाज़रीन, मुल्क भर से अफगान माजरे की जो वापसी का सिलसिला है वो जारी है। मैं इस वक्त चमन वेल्डिंग कैंप में मौजूद हूँ, जहाँ पर मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से अफगान माजरे की जो बड़ी तादाद है वो यहाँ इस कैंप पहुँचे हैं और वो रजिस्ट्रेशन के इंतज़ार में है। जैसे ही इसकी रजिस्ट्रेशन की जाती है तो उन्हें अपने मुल्क अफगानिस्तान वापस भेजा जा रहा है। इस वक्त मेरे साथ एक अफगान शहरी मौजूद है, उन्हीं से जानते हैं कि वो पाकिस्तान में कितना अर्सा से जो है वो वहाँ पर मुकीम रहे और किस इलाके में मुकीम रहे और पाकिस्तान में जो है उनका वक्त कैसा गुजरा। जी, सबसे पहले हमें अपना नाम बताइए, कहाँ पर मुकीम थे? मेरा नाम जो है कैसर खान है और हम क्लास प्ला में मुकीम थे। कितना अर्सा वहाँ पर गुजारा? मेरा जो उम्र है तकरीबन 20 साल हो गया। मेरा पैदाइश भी इधर ही है और मेरा बाप दादा जो पहले आए थे तकरीबन 45 साल हो गया। किस इलाके से आपके बाप दादा जो हुआ है? वो कंदूज से आए थे। हाँ, अब चूँकि पाकिस्तान में जो है आपने किस इलाके का आपने बताया, किस इलाके में मुकीम थे? हम क्लास प्ला में मुकीम थे। हाँ, तो क्लासिफिला में क्या काम करते थे? हम क्लास प्ला में दुकान ये करते थे, दुकानदारी किस चीज़ की दुकानदारी करते थे? कराकरी सामान की। तो कारोबार कैसा चल रहा था? अच्छा। अच्छा था, बस गुजारा कर रहा था, कर चल रहा है। तो अब चूँकि अफगानिस्तान जा रहे हैं, सर्दी भी है, ये क्या तसर्रात है आपकी? बस सब मजबूरी है, अब तो जाना पड़ रहा है। बस इंशाल्लाह जाएंगे, खुदा खैर करे। तो सर्दी भी ज़्यादा है, बच्चे भी है, तो वहाँ पर मौसम कैसा ठंड होगा? हाँ, मौसम तो बहुत ठंड होगा उधर, बस जाना पड़ रहा है, मजबूरी है। तो पाकिस्तान में जो है आपने बताया कि हम क्लासिफाई में मुकीम थे, तो कितने ख़ानदान थे? चाचा साथ थे उनके? हमारे जो चाचू के बेटे थे, हम जो थे तकरीबन 60-70 थे। हाँ 60-70 हाँ, तो चाचू भी साथ है या वो पाकिस्तान में? वो भी आ रहा है, बस तकरीबन वो 4-5 कटवाल कड़ी थी, वो कोशक के पास आस पास होंगे। तो आपने बताया कि मेरे एक चाचू है वो पाकिस्तान में रह गए, पाकिस्तान में कार्ड बनाया। हाँ, एक चाचा है उसका बस शनाख्त बना है और रह गया, हम जा रहे हैं। तो पुलिस की कोई पकड़ दकड़ से तंगा कर या वैसे रजा कर? नहीं, हम बस रजाकाना तौर पे जा रहे थे। हमारे लोगों ने फैसला किया कि फिर बाद में भी जाना पड़ रहा है, तो उससे अच्छा है कि अब चले जाए। तो अब चूँकि अब कैंप पहुँचे हैं, कितने फैमिली मेंबर है आपके साथ? तकरीबन हम 12-13 होंगे, 13। हाँ, तो पाकिस्तान में क्लासिफिला में आपका मकान ज़्यादा था आपने? नहीं हमारा जाती मकान है। तो जब इन अफगान माजरे की वो ऐलान नहीं हुआ कि उनको वापस भेजा जा रहा है, तो उस वक्त और इस टाइम पे जो है वो मकान का आप क्या बना, क्या आपने बेच दी और किस हद तक जो है हाँ, बेच दिया। पहले तो बहुत महंगा लोग रह रहे थे, पर अब ये फायदा उठाया कि ये जा रहे हैं, बस अब थोड़ा सस्ता ले लिया। कितने में मकसद आपने? तकरीबन पहले बहुत पहले बस 95 लाख किस तरह ले रहा था, अब 60 लाख पे बेच दिया। हाँ, तो क्या ये सब पैसों से अफगानिस्तान में कोई मकान वगैरह मिल सकता है? मकान तो नहीं मिल सकता है, बस मजबूरी है, जाना तो पड़ रहा है। लेकिन जो पैसे हमको मिल गए हमने इधर ही लोगों को दिया, जिनसे हम कारोबार करते थे, कराकरी सामान ले रहे थे, बस उस लोगों को दिया। और जिन लोगों पे हमारा कर्जा है वो तो किसी ने भी नहीं दिया। तकरीबन 30 लाख हमारे भी लोगों के ऊपर हो गए। तो आपका जो कारोबार का सेटअप था वो कितने पैसों का बता सकते हो, कितना कारोबार था? वो बस जैसे आसपास 25 लाख का वो। तो आपने बताया कि हमने चूँकि अपने पैसे जो है अपने कर्जदारों को दे दिए, आपकी जो कर्जा है क्या उनसे कोई रब्ता हुआ वो आपको कर्जा दे रहा है या नहीं? बस थोड़े लोगों से रबिता किया, किसी ने कहा कि हम बेच देंगे, किसी ने क्या कहा, बस बहाने बना रहे थे। बस खुदा पे छोड़ दिया कि अगर दिया तो दिया, पर वरना तो रह गया। तो पाकिस्तान में ये अरसा आपने गुजारा, पाकिस्तानियों का रवैया कैसा था आपके साथ? हम बहुत खुश थे। बस हमारे भाई है जो काकर लोग थे, खास कर उसके इलाके में हम रह रहे थे। खुदा खुश रखे, बहुत अच्छे बंदे थे हमारे साथ, बहुत अच्छा टाइम गुजारा। चूँकि अब कारोबार तो ख़त्म कर दी, क्या दोबारा पाकिस्तान आएंगे, कारोबार शुरू करेंगे या वहीं पर कोई स्टॉप बनाएंगे? नहीं, बस अब तो जाना पड़ रहा है इधर। वैसा कारोबार का नहीं सोचा, बस इधर उधर ही इंशाल्लाह कोई काम वाम शुरू करेंगे। तो क्या कोई प्लान है वहाँ पर, क्या काम बनाएंगे वहाँ पर? वैसे प्लान तो नहीं है, बस उधर ही जाकर उस इलाके के लोगों को देकर उस जगह का
پتہ لگا کہ کس طرح کاروبار ادھر چل رہا ہے، کیا چل رہا ہے. ہم تو گیا نہیں ہے، بس ادھر ہی پیدائش ہوا ہے، پہلی بار جا رہا ہے. آپ چونکہ فیملی تو بہت زیادہ ہے، آپ کے خود جو کتنے بہن بھائی ہیں، اور آپ نے کہاں تک تعلیم حاصل کی؟ کیا بہن بھائیوں نے تعلیم حاصل کی؟ اب تھوڑے بھائیوں نے اس مدرسے بھی پڑھے اور اسکول بھی پڑھے. میں نے خود میٹرک کیا ہے. تعلیم میٹرک تک آپ نے؟ ہاں میٹرک تک کیا. کاروبار شروع کرنے کے بعد تعلیم چھوڑ دی؟ ہاں کاروبار سے پہلے ہم اسکول پڑھ رہے تھے، بس میٹرک ہو گیا تو ہم اسکول چھوڑ دیں. تو اب تو چونکہ کابل کا آپ نے بتایا کہ کابل کے وہ سیڈ ایک علاقہ ہے، وہاں پر تو زیادہ پارسی لوگ رہتے ہیں، تو کیا آپ کو پارسی آتا ہے یا نہیں؟ نہیں، ہم کو تو پارسی نہیں آتا ہے، بس ہم کو اردو آتا ہے، پشتو آتا ہے. پھر وہاں پر زندگی کیسے؟ تھوڑا تو مشکل ہو گیا، بس انشاءاللہ وہ بھی خدا آسان کرے گا. تھوڑے لوگوں سے ملاقاتیں ہوگی، پھر بھی اردو پارسی بھی سیکھ لیں گے. اپنے علاقہ کے جو زبان ہے وہ اپنے نہیں، وہ تو ابھی تک تو نہیں آتا. اس عرصے میں کیا کبھی افغانستان گئے؟ نہیں گیا نہیں ہے، بس ادھر پاکستان میں چکرے مکرے دکانیں ادھر لگائے، ادھر نہیں گیا، پہلی بار. آخری سوال یہ ہے کہ اتنے عرصے مقیم رہے پاکستان میں، کیا پیغام دینا چاہیں گے پاکستانیوں کو؟ بس میرا یہی پیغام ہے، خدا سب پاکستانیوں کو خوش رکھے، آباد رہے. جو ہمارے بھائی ہے ہمارے ساتھ اچھا ٹائم گزارا ہے، بس یہی پیغام ہے. ایک سوال اور بھی ہے، اب چونکہ اب کوچ کر رہے تھے تو خاص کر پاکستانیوں کا جذبات کیا تھے؟ اب کیا جذبات کیا تھے؟ یار بس ادھر جو ہمارے ساتھ دکانیں تھی اس کی وہ آئے تھے، ہمارے ہمسایہ لوگ آئے تھے، بہت ہمارے ساتھ گاڑی لوٹ کیا، رو رہے تھے. بس مجبوری تھی بس. ہاں ہم بھی رو رہے تھے، وہ بھی رو رہے تھے، خدا حافظ کر رہے تھے. بہت شکریہ جی ناظرین. ہم نے افغان شہری کے تاثرات سے کہنا ہے کہ ہم گزشتہ 4 اشہروں سے جو ہے وہ پاکستان کے علاقے کلاس افلا میں جو ہے وہ مقیم رہے. ان کے باپ دادا جو ہے وہ پاکستان آئے تھے کابل کے علاقے بغلان سے، تو انہوں نے کلاس افلا میں جو ہے اپنا سیٹ اپ بنایا. ان کا کہنا ہے کہ میں 20 سال کا ہوں، وہاں پر جو ہے اپنا دکانداری کراکاری کا جو دکانداری ہے وہ کر رہا تھا. ہم نے جو ہے وہ مکان جو ہے وہ بیچ دی ہے. جو مکان افغان مہاجرین کی واپسی سے پہلے 95 لاکھ 1 کروڑ روپے کا ریٹ تھا. اب چونکہ اس اعلان کے بعد جو ہے وہ 70 لاکھ یا اس سے کم جو ہے وہ ہم نے بیچ دی، کیونکہ مجبوری تھی. تو وہاں پر جو ہے وہ پیسے جو ہے جن کے ہمارے ذمہ تھے یا ہمارے اوپر جو قرض تھا وہ ہم نے چکا دیے ہیں. تاہم ہمارے جو قرض ہے وہ ابھی تک لوگوں کے پاس پڑے ہوئے، تو لوگوں کا کہنا یہ تھا کہ ہم بیچ دیں گے. تاہم ان کا کہنا ہے کہ وہ اب اللہ کے آسرے پر اب ملک افغانستان جا رہے ہیں. دوسری جانب ان کا کہنا بھی تھا کہ اب ہم چونکہ 4-5 جو چچا تھے وہ پاکستان میں رہائش پذیر تھے. ایک چچا نے جو ہے وہاں پر باقاعدہ شناختی کارڈ بھی بنایا، تو وہ پاکستان میں ہی مقیم رہتا. ہم جو ہے باقاعدہ گھر میں جو ہے وہ صلاح مشورہ کر کے اپنے چاچاؤں کے ساتھ جو ہے وہ باقاعدہ چمن جو ہولڈنگ کیمپ ہے وہ پہنچ گئے ہیں. تو ان کا کہنا تھا کہ پاکستانیوں کا جذبہ اور جو واپسی ہو رہی تھی، ہمارے جو دکانیں خالی ہو رہی تھی، تو وہ بھی رو رہے تھے، ہم بھی رو رہے تھے. بہت جذبات، بہت سارے دعائیں بھی دی، خاص کر ان پاکستانیوں کے لیے جو ان کے ساتھ مقیم رہے گزشتہ 4-5 اشہروں سے. تو ان کا کہنا ہے کہ اب چونکہ سردی کا موسم ہے افغانستان میں جو ہے ہم پہلی بار جا رہے ہیں، تو ایسے علاقے میں جا رہے جو اب تک ہم نے دیکھا ہی نہیں. دوسری جانب ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کا جو علاقہ ہے وہاں پر زیادہ تر جو فارسی زبان ہے وہ لوگ رہتے ہیں. ہم وہاں پر جو ہے وہ ہمیں اپنی زبان جو ہے وہ بالکل آتا ہی نہیں ہے، کیونکہ ہم پاکستان میں مقیم رہے، صرف اردو اور پشتو جو ہے ہمیں آتی ہے. تاہم ان کا کہنا یہ ہے کہ اب چونکہ سردی کا موسم ہے اور سردی بھی بڑھ رہی ہے، بچے بھی ساتھ ہیں، تو کئی مشکلات کا سامنا وہاں پر کر سکتے ہیں. دوسری جانب ضلع انتظامیہ کے ڈیٹا کے سامنے اب تک چمن کے راستے سے 4,40,000 کے قریب جو افغان شہری ہے وہ ملک کے مختلف علاقوں سے آ کر اپنے ملک افغانستان جا چکے. تاہم واپسی کی جو یہ سلسلہ ہے اب بھی جاری ہے.